किस्त नंबर 2। उसी हॉल के सामने अम्मी अबू का कमरा है और साथ किचन और वॉशरूम और घर के पिछले लान की तरफ जाने वाला दरवाज़ा। रात खाना खा के सब अपने अपने बिस्तरों में घुस गए। मेरी जिम्मेदारी थी घर के दरवाज़ों मेन गेट को ताला वगैरह लगाना। सब काम निपटा कर मैं अपने कमरे में आया तो सर्दी लगने की बजाय मुझे गर्मी लग रही थी, इसलिए कमीज उतार कर बेड पर लेट गया। मेरे निचले हिस्से की जड़ों में भी दर्द हो रही थी और मैं तंग आकर खुद से ही बातें करने लगा। बैठ जा मेरे भाई, बस कर दे, साले थक गया हूँ मैं। ऐसे ही बेहूदगी सोचते सोचते घंटा गुजर गया। अचानक कमरे का दरवाजा आहिस्ता से खुला। बाहर हाल में जीरो का बल्ब जल रहा था तो जी सामने से अम्मी ही लगी। अम्मी ने दरवाज़ा बंद किया और आहिस्ता से लॉक भी लगा दिया और दबे पाँव मेरे बेड के पास आकर मुझे देखने लगी। अब ये हालत थी कि एक बाजू मेरे सर के नीचे था और दूसरा निचले हिस्से पर था। अम्मी की अचानक आमद पर मैं हाथ हटा नहीं सका। अम्मी ने भी नोट कर लिया और आकर मेरे बेड पर ही बैठ गई। अम्मी कुछ देर बैठी रही। वो कुछ सोच रही थी या कुछ फैसला करना चाह रही थी, लेकिन माशरा मजहब सब कुछ हायल था, क्योंकि माँ अपने बेटे से ऐसी बातें नहीं करती जो अम्मी ने मुझसे की। अम्मी की टांगें अभी बेड के नीचे लटक रही थी। फिर इसी तरह मुझ पर झुक गई और पूछा, कामी बेटा कुछ आराम आया? मैंने नफी में सर हिला दिया और कहा, दर्द हो रही है। अम्मी ने कहा, बेटा मैं जानती हूँ। फिर मुझे कहा, वादा करो किसी को कुछ नहीं बताओगे। मैंने पूछा, क्या अम्मी? तो उन्होंने कहा, जो मैं करने वाली हूँ। मैंने पूछा, क्या अम्मी? तो उन्होंने कहा, जो मैं करने वाली हूँ किसी से जिक्र मत करना, वरना तुम्हारी माँ मर जाएगी। मैं भी जज्बाती हो गया और कुछ दर्द का असर था। न माँ से कहा, अम्मी ऐसा ना कहें प्लीज़, आपके लिए जान भी हाजिर है। अम्मी अब उठकर बेड पर बैठ गई। अम्मी के हाथ से अजीब सा सुरूर आने लगा और मुझे अच्छा लगने लगा। साथ ही वो मुझे मुस्कुरा कर देख रही थी। फिर एक किस मेरे माथे और गालों पे की। ये मेरे लिए बहुत ही हसीन नज़ारा था। मुझ में करंट दौड़ा जो अम्मी ने भी महसूस किया। उसी दौरान अम्मी एक और अजीब हरकत की। एक टांग मेरे ऊपर से होती हुई दूसरी तरफ रखी, जैसे कोई इंसान किसी लेटे हुए बंदे के ऊपर चढ़कर बैठ जाता है। अम्मी की आंखों में देखा तो उनकी आंखों में एक अजीब सा खुमार था और मेरे साथ खौफ भी। अम्मी ऐसा ऐसा मेरे ऊपर लेट कर मुझ पर गिरफ्त मजबूत करने लगी, जैसे कब्जा माफिया किसी प्लाट पर कब्जा जमा लेता है। अम्मी ने मुझे कहा, अपना वादा याद रखना, कपड़े पहनो और सो जाओ। और ऐसे ही कमरे से निकल गई। नींद खाक आनी थी। मैं अभी तक शौक में था, ये क्या हो रहा है और कैसे हो गया। लेकिन एक बात जिस पर ना मेरे दिल को इतराज था ना दिमाग को, कि मज़ा बुलंदियों पर था। यही सोच रहा था, उठकर बाथरूम गया, शलवार वहीं रखी, ट्राउज़र पहना और दोबारा बेड पर लेट कर सो गया। इतनी रूट कर नींद आई कि बता नहीं सकता। सुबह उठा तो तरोताज़ा आशाश बशाश था। शायद जिस्म का प्रेशर निकल चुका था। वो दिन गया और आज का दिन ना मैंने कुछ ऐसा किया, ना ही दोबारा इस तरह का जुनून मेरे अंदर पैदा हुआ। अब मेरी शहवत उभरती थी लेकिन फिर सुन्न हो जाती, नॉर्मल इंसानों की तरह। लेकिन इस वाक़ये ने मेरे जहन में गहरे नकूश छोड़े। मेरी भी फर्माबरदारी थी कि दोबारा अम्मी को तंग नहीं किया। अलबत्ता ताड़ जरूर लेता था और मज़े ले लेता हूँ, लेकिन एक हद तक। एहसान से पूछा, किधर था अभी तू और किधर से आ रहा है? कहने लगा, बाजी आशी को ट्यूशन संडे छोड़कर आ रहा हूँ। मुझे तब चढ़ गई, साले तू और तेरी बाइक एक दिन पिटोगे मुझसे। इतनी बार कहा कि मेरी बाइक लेकर जाया कर। पूरी दुनिया को दिखाना लाजमी है कि हम ट्यूशन जा रहे हैं। आशी और एहसान दोनों से मुझसे छोटे हैं और मुझे छोटे बहन भाइयों की तरह ही अजीज़ हैं। आप कह सकते हैं उनकी फैमिली जो हैसियत में हमसे कम थी और हमारी फैमिली के आपस में अच्छे ताल्लुकात थे। एहसान का एक भाई उससे छोटा है और एक बड़ी बहन आशी इस वो ट्यूशन छोड़कर आया है। खैर, हम दोनों बातें करते करते बाजार की तरफ चल जाने लगे। मैं जिम में घुस गया और एहसान ट्रेल मिल पर चढ़कर वॉक करने लगा और मैं मसल्स बनाने लगा और साथ हल्की फुल्की वर्जिश भी। दौरान वर्जिश मेरा ख्याल अचानक रुचि आपी की तरफ चला गया।
اور میرے لیے حیران کن تھا کہ میں اس کے پورے وجود کے بارے میں سوچنے لگا. کیا کوئی لڑکی اتنی بھی پیاری ہو سکتی ہے؟ بالکل پرفیکٹ، پتلی کمر، اور سب سے بڑھ کر اس کا مجھ سے پیار، مجھ سے غصہ، میرے چھوٹے موٹے کام کرنا، میرا خیال رکھنا. ہمارے معاشرے میں بڑی بہن آدھی ماں ہوتی ہے، بلکہ سچ کہو تو دوسری ماں ہوتی ہے. ایسا سوچتے سوچتے میں تیزی سے ورزش کرنے لگا. میں اسی وقت مشین پر تھا اور تیزی سے وزن اٹھا رہا تھا. کچھ دیر بعد میں پسینے میں شرابور ہو چکا تھا اور اپنا آپ صاف کیا. احسان اس وقت جا چکا تھا. میں گھر گیا تو گیٹ میں انٹر ہوتے ہی فرنٹ لان میں دیکھا. سب سے پہلے جس پر نظر پڑی وہ روچی آپی ہی تھی. کرسی پر ٹانگ چڑھا کر بیٹھی تھی. وہ موبائل استعمال کر رہی تھی. مجھ پر نظر پڑی تو مسکرا کر کہا، آ گیا تم باڈی بلڈر. شاید میری بیگی شرٹ کو دیکھ کر ان کو اندازہ ہو گیا تھا کہ میں جیم سے ہی آ رہا ہوں. جی آپ سنائیں کیسے ہیں؟ میں نے بھی مسکراتے ہوئے جواب دیا اور ساتھ سوال بھی کر دیا. میں ٹھیک ہوں، ذرا دکھاؤ تو اپنے ڈولے. لان میں اس وقت دور ایک بلب جل رہا تھا. اس کی روشنی میں ہم ایک دوسرے کو صاف دیکھ سکتے تھے. روچیا پہ اٹھ کر میری کرسی کے پاس کھڑی ہو گئی اور اپنا ملائم ساتھ میرے دائیں ڈولے پر رکھ دیا اور بہت پیار سے دیکھ رہی تھی اور ہلکا ساتھ پھیر رہی تھی. واہ کیا بات ہے کام، تم تو بہت سخت جان اور جاندار ہو. روچیا پہ کافی حد تک متاثر نظر آئی اور میرا بازو پکڑ کر مجھے اٹھانے پر مجبور کر دیا. چلو اندر جاؤ، میں اپنی جان کو دودھ پلاتی ہوں، بیچارہ تھکا ہوا ہوگا. میں بھی اس کے ساتھ چلنے لگا. یہ ایک مزے کا احساس تھا. گھر کے اندر آ کر مجھے دودھ کا گلاس دیا پھر میں فوراً پی گیا. پھر کہنے لگی شرٹ اتار دو، تھوڑی سی جسم کو صاف کر دیتی ہوں، پھر نہا لینا. یہ اب نیا تجربہ تھا. اس سے پہلے کہ مرگیوں آ جاتی میں نے شرٹ اتار دی. روچی آپی نے نظر بھر میرے جسم کو دیکھا اور پھر تولیے سے پہلے بال صاف کیے اور پھر کندھوں اور سینے پر تولیے سے نمی کو صاف کرنے لگے. سینے پر صاف کرتے ہوئے روچی آپی میرے بہت سے قریب آ چکی تھی. مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میرا محبوب میرے جسم کو صاف کر رہا ہے. ایک عجیب سا احساس تھا، لیکن احساس میں بہت سکون تھا. اس لیے میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی. فوراً روچی آپی کی آواز آئی، وہ کھڑے کھڑے سو مت جانا، چلو شاباش اب جا کر نہا لو. اسی لیے ممی کی آواز ہے، کہا بیٹا زیادہ ایکسرسائز جسم کے لیے اچھی نہیں ہوتی بیٹا، تم اسے مشقت میں ڈالتے ہو. میں نے امی کو جواب دیا، نہیں امی، جو پروفیشنل ہوتے ہیں میں ان کی طرح نہیں کرتا، بلکہ ہاتھ ہلکا ہی رکھتا ہوں. اپنے کمرے میں گیا، وہاں سے نئی شرٹ اور ٹراؤزر لیا اور واش روم میں گھس گیا. نہا دھو کر اپنی لاڈو رانی ماریو کو اٹھایا اور اسے کھیلنے لگا. اتنی دیر میں کھانا لگ گیا اور سب کھانا کھانے لگے. ماریو بھی میری گود میں بیٹھی تھی تو میں خود بھی کھانا کھا رہا تھا، ساتھ اسے بھی کھلا رہا تھا. کھانا کھانے کے دوران میری نظر روچی آپی کی طرف جا رہی تھی. چھوٹے چھوٹے نوالے توڑ کر کھا رہی تھی. کیا ہو گیا مجھے، کیوں اس کی ہر ادا پسند آنے لگی، کیوں دل کو اچھی لگنے لگی. روٹی کھا کر باز آؤں گا. خود کو سمجھایا، آپی روچی دن کا بیشتر حصہ سرے سے رہتی تھی، بہت کم سہیلی ہے، کسی سے فالتو بات نہیں کرتی. مجھ سے 1 سال بڑی ہیں، لیکن مجھے ان کے غصے سے بہت ڈر لگتا ہے. ایسے کچھ دن گزر گئے. میرے پیپر ختم ہو چکے تھے. اس دوران بس میرا دل اپنی آپی کی طرف مائل ہوتا جا رہا تھا. میں کچھ نہیں کر پا رہا تھا. دل چاہتا تھا کہ وہ نظروں کے آس پاس رہے، وہ میرا خیال رکھے اور میں اسے زمین پر پاؤں نہ اترنے دوں. اس کا چہرہ اپنے دونوں ہاتھوں میں لے کر اسے چومتا رہوں، ایک محبوب کی طرح اسے پوجوں، اسے پیار کروں. وقت کے ساتھ ساتھ یہ جذبہ مزید پختہ ہو گیا یا پروان چڑھ گیا. میرا دن نہیں گزرتا تھا اگر روچی آپی سے بات نہ کروں یا ان کے بارے میں نہ سوچوں. کئی بار مزاحمت کرنے کی کوشش کی لیکن بے سود رہا. کئی سوچوں میں گرا رہا کہ وہ میری بہن ہے، مقدس رشتہ ہے. فوراً دل پکار اٹھتا کہ میں کون سا غلط نظر سے دیکھتا ہوں، پیار سے ہی دیکھتا ہوں. البتہ کبھی کبھی ان کی جسمانی حصوں پر غور کرتا تو خود پر کنٹرول کرنا مشکل ہو جاتا. ایسا ایسا ہوا میں خوشنگی آنے لگی. شامیں اور صبح سرد ہونے لگی، لیکن میرے جذبات مسلسل سلگ رہے تھے. ایک صبح روچی آپی کو گرلز کیمپس اتارا، کار واپس آ گیا. دوپہر کو پھر لینے جانا تھا. امی نے بھی سامان کی لسٹ پکڑا دی کہ جب عروسہ کو لینے جاؤ تو واپسی پر سامان لیتے آنا. دوپہر کے وقت سوچا روچی آپی کہاں ساتھ لے کر پھرتے رہوں گا.
पहले घर का सौदा ले लेता हूँ, फिर उसे पैक कर लूँगा। सामान खरीदने मुझे कुछ ताख़ीर होगी। मैं बाइक पर ही रुचि के कैंपस गया तो कुछ हंगामा नजर आया, क्योंकि अमूमन ऐसा नहीं होता। वहाँ 2 लड़के थे जो लड़कियों से छेड़छाड़ कर रहे थे। जब गौर से देखा तो जुलियापी भी थी उन लड़कियों में। बस कामी साहब का पारा 7वें आसमान पर था। गर्दन की रगें फूलने लगी, सारा खून मेरे जिस्म पर सिमट आया, कान बंद हो चुके थे। बस नजरें उसी मंजर पर टिकी हुई थी। मैंने बाइक को स्टैंड लगाने के बजाय ऐसे ही फेंक दिया और भागकर एक लड़के के बाल पीछे से पकड़ लिए। उसका हाथ ऊंची की तरफ उठ रहा हुआ था, लेकिन अभी टच नहीं हुआ था। मेरे जहन में कोई फिल्म सीन नहीं था, ना ही वो मौका था ऐसा। बस फिल्मी सीन पैदा जरूर हो गया। मैं आस्ते से उस लड़के को अपनी तरफ खींचने शुरू कर दिया। उसका सर और गर्दन बल्कि कमर तक भरी होती गई। अगर मजीद धरता था उसकी रीढ़ की हड्डी या गर्दन का मनका टूट जाता, क्योंकि वो मजामत कर रहा था सीधे होने की। उसके बाल मेरे शिकंजे में थे। यूं ही चेहरा मेरे सामने आया तो वो उसकी आंखों में आंखें डालकर गुस्से लेकिन ठहराव के साथ कहा, तेरी सांसें जड़ से पी जाऊंगा। मेरी सूची को हाथ लगाने की जरूरत कैसे की? मेरी आंखों में गजब के छूले देखकर वो लड़का डर गया और हाथ जोड़कर माफी मांगने लगा। मैंने खींचकर एक थप्पड़ उसके मुंह पे मारा, जिससे वो उसके नाक से खून बहने लगा। ये सब कुछ 15 सेकंड के अंदर अंदर हुआ। उसके साथ दूसरे लड़के ने मुझसे उलझने की जरूरत नहीं की, बल्कि भाग गया। लुचियापी भागती हुई आई और मेरे सीने से चिमट गई। वो रो रही थी। सबसे होश संभाला है, उसे मैंने कभी रोता हुआ नहीं देखा। मैंने दोनों बाजुओं को उसके गिद्ध लपेट लिया। कुछ लोग यकीनन समझ रहे थे कि शायद ये आशिक है। यूं ना मेरे मुंह से बहन का लफ्ज निकला, ना ही लुचियापी के मुंह से भाई। लूची के आंसू गर्म तेजाब की तरह मेरे सीने पे महसूस हो रहे थे और मैं उसकी कमर को सहला रहा था। मैंने ऐसा से उसके कान में कहा, मेरी जान ठीक है। इतना कहना था कि मुझे मुझ में पेवस्त हो गए। दोस्तों, मजीद एक किस्त 3 में।